मेरी बात ये पार्लियामेंट है, यहाँ पर अफवाही नहीं आते। पार्लियामेंट में पॉलिटिकल लोग आते हैं। मैं इमरान खान के नाम पे वोट लेकर आया हूँ, मैं नारा लगाऊंगी इमरान खान से। मुझे किससे डर नहीं है। हाँ हो गया, हक चाहिए तीसरा दौर है, क्या तो है? देखिए, मैं बार बार जब भी आप लोग मेरे से यहाँ पे सवाल करते हैं, मैं आपको हमेशा ये कहती हूँ कि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, और पॉलिटिकल वर्कर होने के नाते मैं हमेशा समझती हूँ कि टेबल टॉक के ज़रिए कोई ना कोई पॉलिटिकल वर्कर्स के लिए, लोगों के लिए, लिडरान के लिए, जमहूरियत के लिए कोई स्पेस निकलेगी। हमारी तरफ से बहुत पावरफुल कमेटी और हमारे बड़े सीनियर लोग जो हैं हमारी मुज़ाकराती कमेटी में शामिल हैं। स्पीकर साहब की भी मेहरबानी है कि उन्होंने अपना ऑफिस को इस्तेमाल किया और हुकूमत से भी इसमें मेम्बरान बनाए। हमें ये कहा गया था कि आप जो है हमें इन राइटिंग दे अपनी डिमांड्स को, तो वो बैरिस्टर गौर साहब परमिशन खान साहब से ले आए थे। मुज़ाकराती कमेटी कल अपनी यानी वो शुरू करेगी मुज़ाकरात। एक बात याद रखिएगा, तीसरा दौर है कि जब भी अब ये इन राइटिंग चीज़ें आएंगी वो एक लीगल डॉक्यूमेंट बन जाएगा, वो एक हिस्ट्री का हिस्सा बन जाएगा। अब ये हुकूमत के ऊपर जिम्मेवारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़े दिल का मुजाहरा किया है। हमने मफाद की, अपनी ज़ाती मुकदमे की, या अपनी कोई हमने ऐसी ख्वाहिश नहीं की, ना मेरे लीडर इमरान खान ने कोई चीज़ मांगी है, बल्कि सिंपल 2-3 सवाल है जो हमने कहा है कि आपने 9 मई का और आपने 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन बनाना है। और हमारे जो लोग हैं, इंक्लूडिंग मेरे लीडर खान साहब समेत, जो लोग इस वक्त असीरान कैद के अंदर मौजूद है और जिनकी ज़मानतों में दखल अंदाजी हो रही है, रोड़े अटका रहे हैं, उनका बाहर आने दें उन असीरान को, ताकि वो अपने मुकदमे पेश करें, फेस करें। क्योंकि देखिए, हम में से हर शख्स, अगर आप देखिए ETC कोर्ट में आपको कोई दहशतगर्द नज़र नहीं आएगा। तमाम पॉलिटिकल वर्कर्स मुंह पे काले कपड़े डाल के हमें पेश किया जाता है। हम में से हर शख्स जो है वो कानून की, आइन की पासदारी करता है। हमारे साथ ही नाइंसाफ़ी हुई है, हमारी पार्टी को ख़त्म करने की कोशिश की गई, हमारी ख़वातीन के साथ जुल्म हो रहा है, हमारे वर्कर्स के साथ, हमारे लीडर इमरान खान के साथ जुल्म हो रहा है। इसके बावजूद हम मुज़ाकराती कमेटी हमने बनाई ताकि मुल्क आगे बढ़ सके। तो अब ये हुकूमत की जिम्मेवारी है कि इन जो हमारी, मैं एक बात बताऊँ, ये डिमांड्स से ज़्यादा रियलिटीज़ हैं जो हम लोगों ने मांगी हैं। तो इसके ऊपर मुझे यकीन है कि हुकूमत कुछ पेशरफ्त करेगी। मुझे पता है कि जो मुज़ाकरात होते हैं वो थोड़ा लेंथी प्रोसेस होता है, बट आई एम श्योर कि कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। के अलावा भी कोई मुज़ाकरात हो रही है या सिर्फ यही? देखिए, मैं तो हूँ पठान, सीधी सी बात है, वज़ीरिस्तान से और इमरान खान के नाम पे वोट लेकर आई हूँ। मुझे बैकग्राउंड की कोई चीज़ समझ नहीं आती। मेरा सच उतना है जो मेरे सामने है, और मेरा सच उतना है कि मेरे लीडर ने सलमान अकरम राजा साहब पे, उमर अयूब साहब पे, अली अमीन गंडापुर साहब पे और असद कैसर साहब पे, साहबजादा हामिद रज़ा साहब पे एक बहुत स्ट्रॉन्ग मुज़ाकराती कमेटी बनाई है। इधर उधर की बात नहीं है, यही मुज़ाकराती कमेटी है, यही फ्रंट पे यही मुज़ाकरात करी है। और ये जो मुज़ाकरात करती है, आपको वो सामने साहबजादा हामिद रज़ा साहब आपको ब्रीफिंग देते हैं, बाकायदा आपको मीटिंग की ब्रीफिंग देते हैं। देखिए, अगर मेरे लीडर ने कोई बैकग्राउंड में कोई मुज़ाकरात करने होता है, या मेरे लीडर को कोई चीज़ इम्यूनिटी चाहिए होती, तो आपके ख्याल में 2 साल से ज़्यादा मेरा लीडर इमरान खान जो है काल कोठी में बेगुनाह बैठा हुआ होता, तो क्या वो नवाज शरीफ की तरह 150 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर मुल्क से बाहर नहीं जा सकता था? लेकिन नहीं, उन्होंने प्रेफर किया कि नाइंसाफ़ी हो, इसके बावजूद में मैं अपने मुल्क के सबसे लाली परचम के ऊपर और अपने मुल्क के आइन और कानून के ऊपर और कोर्ट्स के ऊपर यकीन रखूंगा, और इंसाफ भी मुझे यहीं से मिलेगा। तो यही मुज़ाकराती कमेटी है, यही मुज़ाकरात है, यहीं से कोई रास्ता निकलेगा। और मेरे लीडर को डील नहीं चाहिए, मेरे लीडर को कोई अपने लिए ज़ाती मफाद नहीं चाहिए, मेरे लीडर को मुल्क का मफाद चाहिए। मेरे लीडर को और हम सबको यहीं से इंशाल्लाह हम बेगुनाह और सुरखरू होकर निकलेंगे। और मेरा
ہمارا لیڈر اونچے دروازے سے باہر نکلے گا اور آپ سب دیکھیں گے کہ سرخرو ہو کے اور بے گناہ ہو کے اور کورٹ کی طاقت سے ہم ججز سے اپنا انصاف مانگتے ہیں, ہم کورٹ سے اپنا انصاف مانگتے ہیں, یہی سے انشاءاللہ انصاف مذاکرات سے کوئی فائدہ ہوگا رہائی کے لیے؟ کیوں ہوگا؟ تو مذاکرات نہیں, دیکھیں میری بات سنیں, مکس نہ کریں. جو رہائی ہے نا, رہائی سمپل کورٹ کی ذریعے ہونی ہے. ہم کسی کی طرف نہیں دیکھ رہے, ہم کورٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں. ہمیں کورٹ سے ہی انصاف ملے گا. دیر ہے, یعنی کہ 2.5 سال ہو گئے, 2 سال ہو گئے. ہمارے جو اسیران ہیں میرے لیڈر خان صاحب سمیت, ضمانت نہیں ہوتی. اگر ضمانت ہونے لگتی ہے تو اگلے 20-40 پرچے ہیں وہ ڈال دیے جاتے ہیں. ہمیں کورٹ سے انصاف ملے گا. جہاں تک مذاکرات کی بات ہے, مذاکرات تو بڑی سمپل ہے. آپ مذاکرات میں دیکھیں کہ ہم نے کہا کہ ہمیں 9 مئی کا جوڈیشل کمیشن چاہیے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی میں جن لوگوں نے آپ کے ساتھ پریس کانفرنس کی, آپ نے ان کو وزیر مشیر بنا دیا, اور جو میری طرح کے لوگ تھے جنہوں نے خان صاحب کا ساتھ دیا, آپ نے 9 مئی کے اندر ان کو مجرم قرار دے دیا. اب اس میں 2 پارٹیز ہیں, ایک ہے نون لیگ اور ایک ہے پاکستان تحریک انصاف. نون لیگ 9 مئی کی بینیفیشری ہے اور 9 مئی کا نقصان جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے. اب ہم یہ نہیں کہتے کہ میں جج اینڈ جوری بن جاؤں, ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ سینئر ججز کی کمیٹی بنائے جو فیصلہ کر لے دونوں جماعتوں میں. 26 نومبر کو بھی نہاتے لوگوں کے اوپر گولی چلائی, ہم کہتے ہیں اس کا بھی کمیشن بنا دیں, کیونکہ اگر آپ اس کا کمیشن نہیں بنائیں گے تو پھر کل کو دیکھیں جو بھی پیسفل پروٹیسٹ کے لیے آئے گا, خدا نہ خواستہ اس کے اوپر گولیاں تو نہیں برسائی جائیں گی. دوسرا ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ سمپل یہی مذاکراتی کمیٹی میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسیران ہیں جن کو 1.5-2 سال ہو گئے, ضمانت ہو جانی چاہیے. آپ ان کو باہر آنے دیں, وہ اپنے مقدمے تو آلریڈی فیس کریں. تو دیکھیں ہمارے جو خان صاحب کے مقدمے یا ہمارے مقدمے ہیں وہ ہمیں کورٹ کے ذریعے انصاف ملے گا. دیر ہو گئی ہے لیکن انصاف ملے گا. 2 سال سے کوئی بات نہیں, آپ ہمارا صبر دیکھیں نا, آپ ہمارا حوصلہ دیکھیں, آپ ہمارا جگرا دیکھیں میرے لیڈر کا. اگر کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ہو, ان کا بھی جگرا دیکھ لیں, بہت کمال ہے. اگر کوئی اور پولیٹیکل ورکر, کوئی اور لیڈر یا کوئی پولیٹیکل جماعت کے اوپر اتنا مشکل وقت آیا ہوتا جو میری پارٹی کے اوپر آیا تھا, تو میں ہمیشہ کہتے جوتے چھوڑ کے پی ملن کی طرح جدہ اور لندن بھاگ چکے ہوتے ہیں. میرے لیڈر کا اور میرے کارکنان کا اور ہمارا ہی حوصلہ ہے کہ ہم یہاں پہ ٹکے ہوئے برداشت کرتے ہیں, حوصلہ کرتے ہیں اور انصاف کا انتظار کرتے ہیں کہ کسی دن انصاف مزید آگے یہ مذاکرات بڑھیں گے یا نہیں؟ دیکھیں میری بات سنیں, مجھے یقین ہے, میں پہلے سے زیوم نہیں کر سکتی, مجھے صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ہیں اس کے وہ ہیں ترجمان ہے, وہ پھر کل آپ سے بہتر بات کریں گے. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. اچھا اگر رہائی ہو جاتی بچوں والی 4 نسلیں عمران خان کے ساتھ کھڑی ہیں. تھینک یو. زرتاج آپ نے کہا کہ بس کر دو, میرا سوال وہی نہیں ہے, کس طریقے سے آپ لوگ ویلکم پورا پاکستان آئے گا, پورا پاکستان عمران خان کے ساتھ. کہاں پر آئے گا؟ اڈیالہ کے باہر, اڈیالہ کے باہر آئے گا. روڈ بن رہے ہیں وہاں پر. وہی کافی نہیں ہے. ٹھیک ہے, شکریہ. ہاں جی, تو کیا کہے کہ وہ پیش ہو سکیں گے, نہیں ہو سکیں گے, اور آپ بھی اس قسم کا پریشر جو ہے وہ برداشت کر چکے ہیں ماضی میں. آئین, آپ کو پتہ ہے آئین کا بھی دھجیاں اڑا دیا ہے. اصل چیز تو آئین ہے, اور آپ کو پتہ ہے اگر آئین ہوگا, جمہوریت ہوگا تو یہ ملک چلے گا. اگر آئین ہو, جمہوریت نہیں ہوگا تو یہ ملک نہیں چلے گا. آپ یہ تو دن بدن یہ لوگ ایکسپوز ہو رہے ہیں, یہ ایکسپوز ہو رہا ہے. اچھا یہ کر رہا ہے, دنیا کو, عوام کو, سب کو نظر آ رہا ہے.